और नेशनलिज्म का जो भूत है जिसके बारे में अल्लामा इकबाल ने कहा है कि नए जमाने के आजर ने तराश हुए हैं खुदा और इंसान खुदाओं में बड़ा सबसे वतन है, इसका जो पैरहन है वो मजहब का कफन है। ये नेशनलिज्म का जो भूत है कि हम बंगाली है, तू पाकिस्तानी है, तू हिंदुस्तानी है, आज इस मजमा से हम इस भूत को तोड़ देना चाहते हैं। सब मिल के नारा लगाओ, तेरा मेरा रिश्ता क्या, तेरा मेरा रिश्ता क्या। जब तक बांग्लादेश, हिंदुस्तान, पाकिस्तान आज जो मंजर यहाँ दिख रहे हैं, इस मंजर से जाहिर हो रहा है कि इंशाअल्लाह एक दिन आएगा जब काबुल से लेकर अराकान तक कलेमा का परचम लहराएंगे इंशाअल्लाह। बांग्लादेश के मुसलमानों, तुम ला इलाहा इल्लल्लाह के परचम को लहराने के लिए तैयार हो इंशाअल्लाह। जब तक हमारे जान है, जब तक हमारा खून है, हम अहले हदीस हो, सलफी हो, हनफी हो, देवबंदी हो, खत्म नबूवत के ऊपर पहरा देने के लिए तैयार है इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। के खास नाज़िम आला खत्म नबूवत मौलाना इमादुद्दीन साहब और उनके जुमला रुफाका, रजाकार और दीगर वो तमाम तंजीमें और जमातें जिन्होंने आज मेरे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत की हिफाजत के लिए मजलिस सजाई है, मैं उन सबको खराज तहसीन पेश करता हूँ और उनके साथ साथ बांग्लादेश की गयूर आवाम को, बांग्लादेश के नौजवानों को, बांग्लादेश के ताजरों को, कॉलेज और यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स को, मदारिस दीनिया के तलबाए कराम को कि जिन्होंने एक मरतबा फिर बांग्लादेश की सरजमीन पर ला इलाहा इल्लल्लाह के नारों को आम किया है। मैं इस पर तमाम नौजवान तलबा और तमाम सुआमा को खराज तहसीन पेश करता हूँ। खत्म नबूवत की हिफाजत मेरी ईमानी जिम्मेदारी भी है और खानदान अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी की निस्बत की वजह से खानदानी जिम्मेदारी भी है। मुकदमा भावलपुर हो या 1974 की असम्बली का फैसला हो या कश्मीर के अंदर खत्म नबूवत की हिफाजत का मामला हो, हम इसे अपने ईमान और अपने दीन की असास समझते हैं। उम्मत का मसाइल में इख्तिलाफ हुआ करता है, उम्मत का अकीदे में इख्तिलाफ नहीं हुआ करता। जो अकीदे में इख्तिलाफ करता है वो उम्मत से खारिज हो जाता है। मसला खत्म नबूवत समझाने की हद तक तो मसला है, लेकिन दर हकीकत ये उम्मत का असासी अकीदा है और इस अकीदे से जो बाहर होगा वो उम्मत से बाहर चला जाता है। उम्मत मोहम्मदिया ने हमेशा अपनी जोग्राफियाई सरहदों की हिफाजत भी की है और नजरियाती सरहदों की हिफाजत भी की है। सहाबाए कराम ने गज़वात नबवी में जितने सहाबा शहीद हुए उनकी कुल तादाद मुअर्रिखीन ने 259 लिखी है। ये वो सहाबा थे जो इस्लाम की सरहदों पर पहरा देते हुए और इस्लाम की सरहदों को वुसअत देते हुए शहीद हुए। लेकिन जब मसला इस्लाम की नजरियाती सरहदों का आया तो फिर मैं और आप पढ़ते हैं, सुनते हैं और इन उलमा से सनदें मुत्तसिल करते हुए अहादीस पढ़ते हैं कि सहाबाए कराम की 1200 की तादाद ने इस्लाम के नजरियाती सरहदों की हिफाजत करते हुए, यानी अकीदा खत्म नबूवत की हिफाजत करते हुए 1200 सहाबा ने अपनी जानें दी हैं, जिनमें 700 सहाबा हुफ्फाज़ कुरान मजीद थे। ये मसला में बताता है कि हम इस्लाम की नजरियाती और जोग्राफियाई दोनों सरहदों की हिफाजत करेंगे इंशाअल्लाह और किसी किस्म का कंप्रोमाइज नहीं करेंगे। मैं एक बात करके इजाजत चाहूंगा। मेरे जद्दी अमजद हजरत मौलाना शाह अनवर शाह कश्मीरी रहमहुल्लाह फरमाया करते थे, एक है रसूलुल्लाह के अक़वाल की हिफाजत और खिदमत, एक है रसूलुल्लाह के अफ़आल की हिफाजत और खिदमत और एक है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की
ذات اقدس کی خدمت اور حفاظت، رسول اللہ کے اقوال کی حفاظت احادیث رسول اللہ ہے۔ مولانا عبد المالک سے لے کر حضرت شیخ عبد الحمید تک اور تمام علماء کرام ہمارے اکابرین اس اقوال کی حفاظت کر رہے ہیں۔ دین کی بہت بڑی خدمت ہے، اور رسول اللہ کی سنتوں کی حفاظت یہ افعال رسول اللہ کی حفاظت ہے، اور یہ بھی امت سر انجام دے رہی ہے، اور ایک بہت بڑی خدمت ہے۔ لیکن رسول اللہ کی ذات کی حفاظت ان دونوں سے بڑھ کر ہے، اور ختم نبوت رسول اللہ کا ذاتی وصف ہے۔ اس لیے آج کے دور میں جو ختم نبوت کی حفاظت کرے گا گویا وہ رسول اللہ کی ذات کی حفاظت کر رہا ہے۔ اسی لیے انور شاہ نے فرمایا جو آج کے دور میں ختم نبوت کی حفاظت کرے گا میں اس کے جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ دوسری بات، بنگلہ دیش کے لوگوں، ہر نبی کی نبوت کا ایک مقصد ہے۔ میرے آقا کی نبوت کا مقصد تھا لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، دنیا میں اللہ کے دین کا غلبہ بذریعہ جہاد فی سبیل اللہ۔ اور مرزا کی جعلی ختم نبوت کا مقصد تھا چھوڑ دو دوستو جہاد کا خیال، دین میں حرام ہے جنگ و قتال۔ الحمدللہ میرے آقا کی ختم نبوت کے صدقے غلبہ دین کی محنت بدر سے اٹھی تھی، انگریز کا سورج ڈبویا، روس کی دھرتی توڑی اور امریکی استعمار کو شکست دی۔ آج جہاد غزہ سے لے کر مقبوضہ کشمیر تک زندہ ہے، اور رسول اللہ کی ختم نبوت کی محنت جاری ہے، اور مرزا کی قبر میں آگ لگ رہی ہے۔ اس لیے سارے جھنڈے ہمارے ہیں، مدارس دینیہ کا کام ہمارا ہے، ختم نبوت کا جھنڈا ہمارا ہے، دعوت و تبلیغ کا کام ہمارا ہے، تزکیہ نفس کی محنت یہ بھی دین کا شعبہ ہے، سیاست اسلامیہ بھی دین ہے۔ اور بنگلہ دیش والوں اس بار غلطی نہ کرنا، غلطی کی گنجائش نہیں ہے، بہت سوچ سمجھ کر انتخاب کرنا۔ اور جہاد فی سبیل اللہ کا فریضہ بھی ہمارا ہے، جس طرح تعلیم و تعلم سنت نبوی ہے، تزکیہ نفس سنت نبوی ہے، خدمت خلق ہدایت نبوی ہے، سیاست اسلامیہ سنت نبوی ہے، اسی طرح جہاد کا فریضہ بھی سنت نبوی ہے انشاءاللہ۔ اس لیے آج سب ہاتھ کھڑے کر کر کہیں ایک امت ایک صدا، بولو لا الہ الا اللہ، ایک امت ایک صدا، ایک امت ایک صدا۔ اپنی جگہوں پر کھڑے ہو کر پوری دنیا کو بتاؤ کہ تم نے ہمیں جغرافیائی، علاقائی، لسانی بنیادوں پہ تقسیم کرنا چاہا تھا، ہم ایک تھے، ایک ہیں اور ایک رہیں گے انشاءاللہ۔ بولو ایک امت ایک صدا، ایک امت ایک صدا۔ فلسطینیوں سے رشتہ کیا، کشمیریوں سے رشتہ کیا، عربوں سے رشتہ کیا، ترکوں سے رشتہ کیا، پاکستان سے رشتہ کیا، ایک امت ایک صدا۔ سبیلنا سبیلنا، طریقنا طریقنا، لبیک لبیک۔ ختم نبوت کے بارے میں کہہ دو میرے ساتھ مل کے کہ رسول اللہ کی ختم نبوت پر ہمارا سب کچھ قربان۔ بولو بالروح بالدم نفدیک یا رسول اللہ، کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیزیں کیا لوہو قلم تیرے ہیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔